अस्सलाम वालेकुम भाइयों बहनों, आज़ाद कास्ट के एक बड़े खसूसी एपिसोड में हम आपको वेलकम कर रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल जो सी है काफ़ी खराब हो चुकी है और वहाँ पर अवामी एक्शन कमेटी नाम की एक जमात की जानिब से लोगों को बाकायदा उनसे पाकिस्तान मुखालिफ नारेबाजी भी करवाई जा रही है। इसी तरह आज लंदन में भी बड़े अफसोसनाक मनाजिर देखने में आए जहाँ पर इन्हीं अवामी एक्शन कमेटी के सपोर्टरों ने बाकायदा पाकिस्तान के खिलाफ नारेबाजी की। यहाँ पर हमारे लिए अहम चीज़ ये है कि अवामी एक्शन कमेटी जो पाकिस्तान में एहतजाज कर रही है आज़ाद कश्मीर में, उस एहतजाज का मकसद ये है कि पाकिस्तान में जितने भी मकबूजा कश्मीर से आए हुए मुहाजिरीन कायम हैं उनके वोट करने की ताकत को छीना जाए। लेकिन उसी अवामी एक्शन कमेटी के वो लोग जो कि लंदन में रहते हैं उनको आज़ाद कश्मीर में वोट करने का हक हासिल है। तो अगर कोई मुहाजिर जो सा है वो पाकिस्तान में रहता है तो वो आज़ाद कश्मीर में वोट नहीं कर सकता, लेकिन इनका मुहाजिर अगर लंदन में रहता है तो उसका आज़ाद कश्मीर में वोट करना जायज़ है। और उसके साथ जो वहां पर पुरतशद्दुद वाक़यात हो रहे हैं वो भी आपके सामने हैं कि कल बाकायदा CMH रावलाकोट के ऊपर हमला किया गया, फायरिंग के वाक़यात हुए जिसके नतीजे में 4 जो सिक्योरिटी एहलकार थे वो अब तक शहीद हो चुके हैं। जबकि उसके बाद अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से भी बहुत ज़्यादा नारेबाजी की गई कि जी हमारे खिलाफ ऑपरेशन हो रहा है और तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ जो अकाउंट्स हैं वो 150 से 250 तक लोग जो से हैं वो अपने अकाउंट्स के ऊपर उनको मारते हुए नजर आए। हालांकि हकीकत में ऐसा कोई ऑपरेशन नहीं हुआ। हम बाकायदा अपने रावलाकोट के नुमाइंदों से इसकी तस्दीक भी कर चुके हैं। तो आज हमारे साथ जो मेहमान हैं वो बड़े स्पेशल हैं क्योंकि उनका ताल्लुक भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। बाकायदा जो आज़ाद कश्मीर की तहरीक इंसाफ की क़यादत है उसमें शामिल हैं। हम राजा शुजात साहब को वेलकम करते हैं और यहाँ से आपको पता चलेगा कि जो बज़ाहिर आपको सोशल मीडिया पर नजर आता है कि एक जानिब तालिबान, भारतीय अकाउंट्स और PTI के चंद जो अकाउंट्स हैं वो पाकिस्तान की मुखालफत करते नजर आते हैं और अवामी एक्शन कमेटी की हिमायत करते हैं, वहां पर तहरीक इंसाफ का एक थोड़ा मुख्तलिफ चेहरा भी है और उनके जो ऑन ग्राउंड लीडर हैं वो इस पूरी सूरत हाल के बारे में क्या सोच रहे हैं। तो हम राजा शुजात साहब को वेलकम कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया फरहान भाई। अच्छा शुजात भाई, हमारे जो चैनल की ऑडियंस है माशाल्लाह से वो तो तहरीक इंसाफ के मुखालिफ है, लेकिन आज मैं उनको बताना चाहता हूं कि ऐसा नहीं कि हमारी अगर किसी से सियासी मुखालफत भी हो तो फिर भी हम जो सा है उनको समझना बहुत जरूरी है कि क्या वो वाकईतन वही नजरियात रखते हैं जो सोशल मीडिया पर दिखाए जाते हैं या वो इससे अलग नजरियात रखते हैं। तो मैं चाहता हूं कि आप एक दफा अपने नजरियात उनके सामने रखें कि कश्मीर की जो मौजूदा सूरत हाल है इसके ऊपर बतौर एक कश्मीरी रहनुमा, एक कश्मीरी होने के और तहरीक इंसाफ के एक लीडर होने के आपके क्या तासुरात हैं? बहुत शुक्रिया फरहान भाई। देखें, पॉलिटिक्स तो आप करते हैं, किसी की हमायत भी करते हैं, मुखालफत भी करते हैं, वो तो पार्ट ऑफ द बिजनेस है। आप सिस्टम के अंदर रह के आप मुखालफत करते रहे, हमायत करते रहे, लेकिन यहाँ जो मामला है आज़ाद कश्मीर के अंदर वो नजरियाती मामला है। आप लोगों को ये समझना चाहिए कि ये जो आज़ाद कश्मीर है बड़ा हसास इलाका है और इस इलाके के अंदर 3 तरह के नजरियात मौजूद है। यानी कश्मीर के अंदर पूरे अगर रियासत जम्मू कश्मीर की बात करें तो 3 तरह के नजरियात मौजूद हैं और उन नजरियात में एक आपको पता होना चाहिए कि प्रो इंडिया नजरिए के लोग भी मौजूद हैं इस रियासत जम्मू कश्मीर में। आज़ाद कश्मीर की बात नहीं कर रहा, पूरी रियासत जम्मू कश्मीर की बात कर रहा हूँ। और फिर एक खुद मुख्तार नजरिए के लोग भी मौजूद हैं और एक कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, जिसके लिए कुर्बानियां होती रही। आपने वैली में देखा, जम्मू में देखा, आज़ाद कश्मीर की पूरी 1947 की आपने पूरी एक एपिसोड निकाल के देख लें कि कश्मीरियों ने ये खिता आज़ाद करके इसका जो इंतजाम और इंसलाम जो है वो पाकिस्तान के साथ किया। और फिर मकबूजा कश्मीर के लोगों ने आज तक जितनी भी कुर्बानियां दी, आप देख लें कि मकबूजा कश्मीर के अंदर सैयद अली गिलानी हो या फिर हुर्रियत की जितनी भी लीडरशिप हो वो क्या कहती है, हम पाकिस्तानी है, पाकिस्तान हमारा है। लेकिन यहाँ जो इस वक्त जो खेल खेला जा रहा है ये पिछले 60-70 सालों में कभी इतना कामयाब नहीं हो सका जो इस वक्त होने की आपके सामने कोई विजुअल भी नजर आ रही है, लोगों की हमारी सपोर्ट भी नजर आ रही है। देखिए, किसी भी जगह पे क्राउड को इकट्ठा करना है ना, उसके लिए आपके पास सबसे बेहतरीन नारा होता है हुकूक की बात की जाए। अब हम हुकूक जो इनके हैं उन हुकूक के ऊपर भी डिटेल में आपसे मैं बताऊंगा कि वो हुकूक पैदा कैसे हुए और उसमें आज़ाद कश्मीर के अंदर चंद हुकूमतों की नाअहली भी मौजूद है। हमने उनको मौके दिए और उसमें वो प्ले कर गए और इसमें मेन प्लेयर जो हैं वो आपको बरतानिया में मौजूद नजर आएंगे जिन्होंने पॉलिटिकल असाइलम दिया हुआ है, जो कश्मीर के अंदर या फिर इंडिया के थोड़े हमायती आपको नजर आएंगे, लेकिन उनमें भी बहुत सारी मेजॉरिटी ऐसी है जो कश्मीर को एक अलग मुल्क बनाना चाहती है और वो लोग हैं जो इनके बैकर्स हैं। और उसके लिए अगर आप इनके पूरे इवेंट्स को 3 साल के इवेंट्स को स्टडी करेंगे तो आपको ये समझ आ जाएगी ये सारे के सारे लोग जो आपके इस वक्त इस तहरीक को लीड कर रहे हैं, ये तहरीक को लीड करने वाले इनकी हिस्ट्री भी अगर आप चेक करें, इनकी सियासी नजरियात क्या है। मिसाल के तौर पे जो इनके टॉप के लीडर हैं उमर नजीर हैं,
ان کو اسٹڈی کر لیں, امان کو اسٹڈی کر لیں, آپ یہ جو اپنا مہران ہے ایک نوجوان ادھر ڈوڈیال سے, اس کو اسٹڈی کر لیں, یا پھر آپ یہ مظفر آباد والے کو. ان سب کے نظریات جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹ کشمیر کے نظریات ہیں, اور اس کے لیے انہوں نے جو لوگوں کے ساتھ کیا وہ بھی اگر آپ اس 3 سالوں کو اسٹڈی کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا. یہ بہت بڑی ایک نظریاتی لڑائی ہے, یہ کوئی سیاست نہیں ہو رہی, یہاں پہ صرف حقوق کی بات نہیں ہو رہی, ایک پراپر جدوجہد کر رہے ہیں یہ لوگ. اور وہ جدوجہد یہ ہے کہ پاکستان سے آزاد کشمیر کے جو تعلق ہے اس کو کمزور کرنا. اچھا سجاد بھائی, میں آپ کو یہاں پر تھوڑا سا کٹ کروں گا, کیونکہ آپ سے میری جو شو سے پہلے ہی بات چیت ہوئی تو آپ نے ایک لندن میں بننے والی بڑی اہم سازش کا ذکر کیا. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ یہ سازش منظر عام پر لیں, کیونکہ آپ کشمیر کے سارے حالات سے واقف ہیں. تو یہ بنیادی طور پر کیا سازش ہے, اس کے پیچھے کیا پلاننگ ہے, اور یہ لوگ حاصل کیا کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں, اس کو آپ کو میں تھوڑا سا اس کو میں یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ کے پاس میرے آنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہمیں لوگوں کو پڑے گا کہ آزاد کشمیر کے اندر اس وقت ہو کیا رہا ہے. شروع میں ٹھیک ہے, جو آٹے کا مسئلہ تھا, جو تھوڑا سا بجلی کا مسئلہ بنا, آزاد کشمیر کے اندر لوگوں کی اتنی سخت بھی نہیں ہے. کچھ لوگ جو وہاں پہ رہتے ہیں ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ سبسڈائزڈ آٹا ان کو ملے. پھر بجلی کے حوالے سے بھی, کیونکہ کوئی اتنی بڑی آپ کو پتا ہے کہ کوئی انکم نہیں ہے لوگوں کی, تو وہ وہاں پہ جو لوگ اکٹھے ہوئے, یہ لوگ نہیں اکٹھے ہوئے جو آج لیڈ کر رہے ہیں, وہاں پہ جینون آزاد کشمیر کے شہری اکٹھے ہوئے, جس میں تاجر تھے اور جس کے اندر آپ کے ٹرانسپورٹر تھے, جو روزمرہ کا وہاں پہ آزاد کشمیر کے اندر اپنا کام کاج کرتے ہیں. اب جب وہ اکٹھے ہوئے, ان کا ایک کراؤڈ ڈیولپ ہوا. اب آپ تاجر برادران کو دیکھ لیں کہ وہ دکان بند کرتے ہیں تو کراؤڈ آ جاتا ہے. آپ کا جو لوکل ٹرانسپورٹر جب اپنی گاڑی روکتا ہے تو وہاں سے بھی کراؤڈ ڈیولپ ہو جاتا ہے. اب یہ کراؤڈ جب بنا تو ان کو سمجھ آ گئی, ان کے پلیئرز کو, جو آپ کو میں کہہ رہا ہوں کہ برٹش میں بیٹھے ہیں, اور ان کو آپ دیکھ لیجئے گا, ان کی جتنی بھی گفتگو ہے وہ پاکستان مخالف کتنی خوفناک رویہ رکھتے ہیں, پاکستان افواج کے بارے میں کیا کہتے ہیں. تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ بہت زبردست اپورچونٹی ہے کہ ہم اس کے اندر گھس جاتے ہیں, کیونکہ پچھلے 60 سالوں کو آپ آزاد کشمیر کے چیک کر لیں, لبریشن فرنٹ کی آئیڈیالوجی ضرور موجود ہے, لیکن وہ کراؤڈ یعنی عام کشمیری کو اپنے آئیڈیالوجی پہ نہیں لا سکے. اب ان کے پاس موقع تھا کہ ہم کیوں نہ اس بنیاد کو, یہ جو ابھی اس وقت کشمیر کے اندر ایک حقوقی یا پھر یہ جو بجلی اور آٹے کی مسئلہ ہے, اس مسئلے کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں اور ہم یہاں سے ان کو ابھارنا شروع کرتے ہیں. اب ان کے صفوں میں وہ آئے اور انہوں نے آ کے یہاں پہ تقریریں کرنا شروع کی, اور ان تقریروں کے اندر انہوں نے یہ کہا کہ کشمیر کا جو اصل مسئلہ ہے وہ آپ کی حق ملکیت اور حق حکمرانی ہے. اب یہ جو نعرہ ہے یہ پورے آزاد کشمیر کے اندر صرف لبریشن فرنٹ کا ہے, حق ملکیت, حق حکمرانی. اور انہوں نے لوگوں کو سمجھایا کہ جناب آپ کا حق ملکیت اور حق حکمرانی میں اگر کوئی قدغن ہے تو وہ پاکستان سے آئے ہوئے لینڈ افسران, جس میں آئی جی پی ہے, آپ کی فوج جو ہے, پولیس جو ہے, وہ تو آئی جی سے ساری کنٹرول ہوتی ہے اور آئی جی پاکستان سے آتا ہے. آپ کا جو پورا نظام ہے بیوروکریسی کا وہ کنٹرول ہوتا ہے چیف سیکرٹری سے, تو چیف سیکرٹری پاکستان سے آتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کے حقوق کھاتے ہیں. انہوں نے یہ لوگوں کو سمجھایا. پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے جب اپنے ڈیمانڈز بڑھائی تو پاکستان سے جو انٹری پوائنٹس ہیں وہاں پہ انہوں نے جا کے احتجاج کیے, وہ بلاک کیے. مقصد یہ تھا کہ اس کراؤڈ کو آہستہ آہستہ ہم چارج کریں گے اور اس کراؤڈ کو فائنلی ہم یوز کریں گے جو ان کا مقصد ہے. اور وہ مقصد ان کا یہ ہے کہ پاکستان اور کشمیر کے درمیان جو ایکٹ 74 ہے اس کو ریووک کرنا, اور اس کے علاوہ معاہدہ کراچی جو سردار ابراہیم صاحب نے کیا اس کو بھی ریووک کرنا ان کا مقصد تھا. اور بیسیکلی ان کے 2 پوائنٹ ہیں. ایک پوائنٹ یہ ہے کہ ابھی آزاد کشمیر میں آگ لگی ہے, اس آگ کو استعمال کر کے ہم آزاد کشمیر کے اندر گورننس کے نظام کو ختم کریں. آزاد کشمیر کے اندر یہ جو اس وقت کی جو ہماری اسمبلی ہے اس کو ختم کر کے یہاں پہ ہم جب معاہدہ کراچی ریوو کریں گے تو ایک خود مختار کشمیر کا اور ایک نمائندہ خود مختار کشمیر کا پہلا بلاک ہم یہاں پہ بنائیں گے. پھر ہم گلگت میں جائیں گے اور اس کے بعد پھر ہندوستان. اب آپ مجھے یہ بتائیں, یہ تو یہ بے وقوف لوگ ہیں, ان کو یہ نہیں سمجھ آتی کہ ہندوستان کے پاس آپ اور میں مانے یا نہ مانے انسٹرومنٹ آف ایکسیشن موجود ہے. انسٹرومنٹ آف ایکسیشن ہیری سنگھ نے ہندوستان کے ساتھ کیا 47 میں, آپ کے سامنے ساری اس کی ہسٹری آپ لوگوں کو علم ہے. اب وہ کلیم کرتا ہے, آپ ان کے وزیر داخلہ کو دیکھ لیں, وزیر دفاع کو دیکھ لیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ گلگت بلتستان اور کشمیر ہمارا علاقہ ہے. آپ نے پاکستان کی فوج کو 1 انچ بھی اور 1 منٹ کے لیے بھی کشمیر کے اندر اگر مشکل میں ڈال دیا تو آپ بتائیں گے اگلے 5 منٹ کے بعد آپ کے ساتھ کیا ہونے والا. تو یہ بھرپور ساری, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ انہوں نے خود کو دفاع نہیں کرنا,
یعنی ان کا یہ ہے کہ یہاں سے پاکستان کو کس طرح ہم وڈرا کرا کے پھر ہندوستان آ جاتا ہے تو آتا رہے, ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے. تو یہ پلاننگ سے یہ کر رہے ہیں, اور ہم لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جناب حقوق کی بات ہے, حقوق بھی آپ پڑھے نا ان کے حقوق کیا ہے. اچھا شجاعت بھائی, میں نے جو ان کے حقوق پڑھے اس میں جو سب سے پہلا حق مانگا گیا ہے وہ تو حق یہ ہے کہ ہم نے مقبوضہ کشمیر والوں کا ووٹ کر دے گا جو حق ہے وہ چھیننا ہے نا. تو یہ مطلب یہ جو انہوں نے پوری ایک ڈیمانڈ کی, اس کے پیچھے آپ کو کیا لگتا ہے؟ ہم کیا کہتے ہیں, ہم مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کی کیوں اتنی امپورٹنس رکھتے ہیں؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو مہاجرین ہیں, یہ جو 1947 میں مہاجرین آئے جہاں پہ لاکھوں لوگ, آپ جا کے جو انٹرنیشنل رائٹر ہے ہماری, آپ پاکستان اور ہندوستان کے رائٹر کو چھوڑے, آپ انٹرنیشنل جو رائٹر ہیں, جو گورے رائٹر ہیں, ان کی کتابیں پڑھیں, آپ کو بتائیں گے کہ 3.5 لاکھ سے 4 لاکھ شہید ہوئے وہاں پہ لوگ, اور اس کے اتنی بڑی تعداد میں لوگوں نے مائگریٹ کر کے پاکستان میں یہاں پہ آئے. اب ہم یہ کہتے ہیں کشمیر بنے گا پاکستان. ہمارے جو پہلے لیڈر تھے جنہوں نے جب آزاد کشمیر کے اندر یہ گورنمنٹ اسٹیبلش کی, پوری گورنمنٹ بنائی سردار ابراہیم صاحب نے, تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ آزاد حکومت ریاست جموں و کشمیر ہے. اس بات کو آپ سمجھیں کہ یہ ریاست جموں و کشمیر کے ایک حصہ جو ہم نے آزاد کرایا, یہ وہاں تک ایک گورنمنٹ ہے. آزاد حکومت یعنی یہ صرف 4000 مربع میل, ریاست جموں و کشمیر 84,000 مربع میل ہے. تو ہم 4000 مربع میل کے اندر رہ کے عبوری حکومت بنا کے ہم نے, آپ نے شروع میں سنا ہوگا کہ ایک لفظ یوز ہوتا تھا بیس کیمپ گورنمنٹ ہے. بیس کیمپ گورنمنٹ کا مطلب یہ تھا کہ تحریک آزادی کشمیر کے لیے ہم نے ایفرٹ کرنی ہے, ہم نے یہاں رہ کے تحریک آزادی کشمیر کے لیے کمپلیٹ کرنا ہے. جو حصہ ہمارا ہندوستان کے پاس رہ گیا ہے, ہم نے اس حصے کو آزاد کرا کے پھر پوری ریاست کو اکٹھا کر کے ہم نے علاقے پاکستان کرنا ہے. اب انہوں نے اس کی ہمارا جو بیسک اساس ہے جس کے اوپر وار کیا ہے وہ یہ مہاجر ہیں. اب آپ یہ بتائیں تحریک آزادی کشمیر کا فیول کون ہے؟ آپ اور میں نہیں جناب. تحریک آزادی کشمیر کا فیول یہ مہاجر ہے, اور یہ مہاجر وہاں سے لے کے آج تک اگر ہم بات کریں اس وقت تک تو یہ 25-30 لاکھ کی تعداد ہو چکی ہے. یہ مہاجروں کو ایک بات ہم یہ کہتے ہیں کہ مہاجر جو ہے استثوا پہ, یعنی کشمیر کا مسئلہ کہ آپ یونائٹڈ نیشن کی قراردادیں اٹھا کے پڑھ لیں, دیر از نو آپشن آف انڈیپینڈنٹ کشمیر. وہاں پہ صرف 2 ہی آپشن ہے, آئیدر یو گو وتھ ہندوستان اور آئیدر یو گو وتھ پاکستان. اب رائے شماری کی اگر جب بات ہوگی 50 لاکھ ان مہاجروں کو آپ نکال دیں گے, آزاد کشمیر کے اندر بھی انریسٹ کریٹ کریں گے, گلگت کے لوگوں کے ساتھ بھی پرابلم کریٹ کریں گے, اور آپ ہندوستان وہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ ڈیموگرافی چینج کر رہا ہے, وہاں پہ لوگوں کو ڈومیسائل چینج کر رہے ہیں, ہندوؤں کو وہاں پہ لا کے بسا رہا ہے. تو آپ بتائیں کہ آپ رائے شماری میں کس طرح سے, یہ کوئی حکومتوں کا مسئلہ نہیں ہے جناب فرحان صاحب, میں آپ کو بتاؤں یہ کوئی حقوق کے حق کا مسئلہ نہیں ہے. پاکستان دے رہا ہے, پاکستان نے 47 سے لے کے ہماری خدمت کی, ہماری مدد کی, ہر جگہ پہ پاکستانی شہری نے ہماری مدد کی. جتنے ایونٹس آپ اٹھا کے دیکھ لیں 47 سے لے کے آج تک, یہ 10 دن پرانی بات ہے, یہ جو زلزلہ آیا, کیا پاکستان کی فوج نے ہماری مدد نہیں کی؟ کیا پاکستانیوں نے ہماری مدد نہیں کی؟ کیا پاکستانیوں نے اپنا دل اپنا سب کچھ نچھاور نہیں کیا کشمیریوں کے لیے؟ تو یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک پراپر پلاننگ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے, اور اس سارے شور کے اندر کوئی بھی سینیٹی کی آواز مجھے نہیں نظر آتی, کوئی بھی نظریاتی احساس کو بچانے والی آواز نہیں نظر آتی. لوگ اس کے اندر اپنے اپنے کھیل کھیل رہے ہیں, اور اس کھیل کے اندر کشمیر کو کمزور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, پاکستان کو کمزور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. شجاعت بھائی میں یہاں پر ایک بات بڑی امپورٹنٹ, میں کشمیری ہوں, میرا پولیٹیکل آئیڈیالوجی عمران خان سے جڑتی ہے, لیکن میں ایز اے کشمیری, میں نون لیگ کے پاکستانی سے بھی میرے لیے احترام ہے, پیپلز پارٹی کے پاکستانی سے بھی میرے لیے احترام ہے. کسی بھی پاکستان کے اندر فوجی آرمی چیف جو بھی ہو, میں یہ چاہتا ہوں کہ مضبوط سے مضبوط آرمی ہو, مضبوط سے مضبوط فوج ہو. یہی فوج جو ہے اس کی بنیاد پہ ہمارے جو لوگ وہاں پہ قربانی دے رہے ہیں مقبوضہ کشمیر کے اندر, ان کی امید یہی ہے کہ کسی طریقے سے یہ پاکستان اور پاکستان کی فوج ان کو آپ بھارت کے چنگل سے چھڑائیں گے. تو ہم یہاں پہ بیٹھے ہوئے صرف ان کو یہ سمجھ رہے ہیں کہ یار یہ حق حقوق کی وجہ سے پاکستان کو گالیاں دیں. آپ لندن میں دیکھیں آج کیا نعرہ لگا, آپ اس نعرے کو پڑھ سنیں, اس نعرے کے بعد آپ کے پاس کیا, پھر امان کی گفتگو سنیں. پھر انہوں نے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے بڑے خوبصورتی سے امان کو پہلے لوگوں کے سامنے کہا کہ یہ تو ہمارا حصہ نہیں ہے. آج بھی وہ ان کے ساتھ ہے. لندن میں جتنے بھی لوگ نکلے وہ سارے لبریشن فرنٹ کے, انہوں نے آپ لوگوں کو, ہم لوگوں کو تھوڑا سا پلے کیا, انہوں نے کشمیری عوام کو پلے کیا, کیونکہ اکثر جو کشمیری ان کے پاس ہے وہ بیچارہ معصوم ہے, وہ تو پاکستان کا حمایتی ہے, لیکن اس کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ وہ اس کھیل میں کھیلا کیسے جا رہا ہے. اچھا شجاعت بھائی, یہاں پر میرا ایک سوال آپ سے یہ بھی بنتا ہے کہ چلیں لیٹ سپوز فار دا سیک آف آرگومنٹ آپ یہ مان لیتے ہیں کہ مہاجر سیٹوں کا خاتمہ کرنا ہے, ٹھیک ہے,
अब इस केस सिनेरियो में जो इनके पास ऑप्शन है, एक जो बिल्कुल साफ सुथरा ऑप्शन है जिस पे मेरे ख्याल से पाकिस्तानी रियासत को भी इख्तलाफ नहीं होगा, वो ये है कि आप इलेक्शन लड़ें, कश्मीर की 52 सीटें हैं, उनमें से 12 चले मुहाजिर आप निकाल दें, तो अगर आपकी वाकईतन इतनी मकबूलियत है तो बाकी 40 सीटों पे तो आप 2/3 हासिल कर सकते हैं, कोई नामुमकिन चीज नहीं है। नहीं ना, देखे ना, ये आप लोगों को क्यों नहीं समझ आती, ये इलेक्शन नहीं लड़ना चाहते, इनका ये इस रियासती असम्बली के अंदर इंटरेस्ट ही नहीं है, ये इस असम्बली को, आजाद कश्मीर की मौजूदा निजाम को मानने के लिए तैयार नहीं है, इसलिए उन्हें सियासी जमात, सियासी अमल का हिस्सा नहीं बन रहे। और दूसरा, हम क्यों माजरीन की नशिस्तें खत्म करें? और अगर शुजात भाई बतौरे सियासतदान मेरा आपसे सवाल है ना, अगर लेट सपोज कि ये इलेक्शन में खड़े हो जाते हैं तो उस वक्त क्या रिजल्ट क्या आएगा? देखे ना, मैं आपको ये बताया कि जब वो एक आइडियोलॉजिकल वार लड़ रहे हैं, ये आप इस बात को सर, ये आप लोग इसको समझ नहीं पा रहे कि उनका ये इंटरेस्ट ही नहीं है कि हम आजाद कश्मीर के अंदर इन माजरूम को जाके खत्म करें, गवर्नमेंट का हिस्सा बने। इतनी बड़ी हमारे पास अवामी पावर है, इस पावर को यूज करके हम इलेक्शन में जाएं, ये हमें वोट दें और हम जाके आजाद कश्मीर असेंबली में 36 मेंबरान हमारे पास हो, 2/3 मेजॉरिटी हो, तो हम जाके आइन चेंज कर दें। ये चाहते नहीं है, ये चाहते हैं कि हम आजाद कश्मीर को बंदूक की नोक के ऊपर, हम आजाद कश्मीर को अवाम की प्रेशर के ऊपर हम पूरे निजाम को मफलूज करें और उस मफलूज करने के बाद निजाम हमारे सामने सरेंडर करें। इनका ये मकसद है और इस एफर्ट के लिए वो लगे हुए हैं और उसके लिए आप देख रहे हैं, उनको अगर कोई जान भी चली जाती है उनको इसकी भी कोई परवाह नहीं है। तो वो तो उनके फेवर में जा रहे हैं ना, वो तो जानबूझ के वो चाहेंगे कि जितनी गिरेंगी उतनी ज्यादा नफरत पैदा होगी। वो जितना चाहेंगे, आप देखें ना, जो मसला भी वहां बनेगा, जो इनकाउंटर होगा दोनों के दरमियान, बेसिकली वो ये चाहते हैं। आप देखें ना, हिंदुस्तान आज क्या लड़ाई हो रही है, आप ये कहते हैं कि हिंदुस्तान की फौज और इस फौज में फर्क कोई नहीं है, ये वो विजुअल क्रिएट कराना चाहते हैं, वो स्टोरीज, वो वीडियोस बनाना चाहते हैं जिसको ये प्रोपेगेंडा के लिए इस्तेमाल करें। और ये प्रोपेगेंडा किसका हो सकता है, ये फिर हमारे पाकिस्तानियों को भी समझना चाहिए, कश्मीरियों को भी समझना चाहिए कि इस सारी लड़ाई के अंदर किसको फायदा होने वाला है। अच्छा शुजात भाई, अगर हम थोड़ा सा आउट ऑफ द बॉक्स जाकर सोचें, फर्ज किया पाकिस्तान की जो रियासत है वो इनकी ये डिमांड भी मान लेती है, हम जी सदर आजाद कश्मीर को ना मजबूर किया जाता है कि आप ये 12 सीटें को ऑर्डिनेंस वगैरह निकाल दें, किसी तरीके से खत्म करें, तो बेसिकली सुप्रीम कोर्ट की इसके अंदर जी वो तो कल आ गई है। मैं वैसे आपके सामने एक सिनेरियो रख रहा हूं, तो बेसिकली इस वक्त पाकिस्तान जो जंग लड़ रहा है वो तो पूरे कश्मीर के लिए लड़ रहा है कि मकबूजा कश्मीर की सीटों के लिए स्टैंड लिया, हालांकि ये लोग मकबूजा कश्मीर के लोगों को निकाल रहे हैं और साथ नारे मारे हैं कि हम कश्मीर के लिए खड़े हैं, हालांकि उल्टा ये कश्मीर की यूनिटी को नुकसान पहुंचा रहे हैं। इसको मैं डिकोड करता हूँ। एक बात एक याद रखें अपना फरहान भाई, जी सीटों में ये 12 लोग हैं, 12 लोग सारे को एक ही जमात से नहीं आते, ठीक है। यहाँ पे आपको इलेक्शनों का पता है, यहाँ चीजें होती है, मरकज के अंदर जिसकी भी गवर्नमेंट हो ये सीटें इन्फ्लुएंस होती है, इसमें यही नहीं होती। आजाद कश्मीर का पूरा इलेक्शन इन्फ्लुएंस होता है, जिसकी मरकज गवर्नमेंट होती है उसी की आप पीछे जितनी हिस्ट्री 25-30 साल की निकाल के देख लें, हमेशा वही हुआ जो मरकज में हुआ। ये कोई इनकी अकेले की बात नहीं है। फिर आप ये बताएं कि आजाद कश्मीर का बजट कितना है। आजाद कश्मीर का 320 अप्रोक्सीमेटली अरब रुपए का बजट है, जिसके अंदर 20 से 22 अरब रुपए डेवलपमेंट का बजट है। और इन जो मेंबरान असेंबली है इनको करोड़ सवा करोड़ रुपया मिलता है कि आप लगा लेते इनको 25 करोड़ रुपया मिलता है। आजाद कश्मीर का जो मेंबर असेंबली है यानी पूरे मेंबरान असेंबली जो है उनको डेवलपमेंट स्पेशल डेवलपमेंट फंड अलग मिलता है और साथ ही साथ जो आपकी रोड्स और सड़कों और इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए तकरीबन 20 से 22 अरब रुपया उनके दरमियान तकसीम होता है। इतना ज्यादा फर्क। ये अब मुझे आप बताएं कि वो 25 करोड़ रुपए से आजाद कश्मीर के लोगों को देता कौन है। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, देता आजाद कश्मीर को सारा पैसा बजट डेफिसिट 47 से लेके कल की तरफ आजाद कश्मीर के लोगों के लिए ये पैसा दे रहे हैं पाकिस्तानी। वो किसान जो 3000 रुपए जो खुद उगाता है, खुद सब कुछ करता है, वो 3000 का आटा खाता है और हमसे इतनी मोहब्बत है पाकिस्तानियों के, हमें 1000 रुपए का दे रहे। अब बिजली पूरा पाकिस्तान 60 रुपए की लेता है, हमें 5 रुपए की या 3 रुपए की मिल रही है। तो कहने का मकसद ये है कि चले मैं ये भी कहता हूँ फरहान भाई कि बिजली का इशू जिस तरह से कश्मीर के अंदर इतना बड़ा मसला है, 200 यूनिट तक कश्मीर के जो आम लोग हैं जो आपके वहां पे रहने वाले उनको फ्री कर दें, कोई इशू नहीं है। लेकिन कमर्शियल बिजली तो एट पर रेट लेनी चाहिए ना, लेकिन वहां पे भी इनको सब्सिडी मिली हुई है। यानी हर जगह पे पैसा जो है 60 अरब रुपया 69 अरब रुपया आजाद कश्मीर कलेक्ट करता है और बाकी बजट जो है आपका सारा पाकिस्तान आपको दे रहा है। तो हम ये कहते हैं कि ये पाकिस्तान अगर दे रहा है तो ये सिर्फ कोई एहसान नहीं है, ये कश्मीरी पाकिस्तान की भी
बॉर्डर लाइन है। ये बात भी आप समझ लें कि आप ये दरियाए जेहलम को स्टडी करें और ये पाकिस्तान के लिए ये सारे इलाकों को स्टडी करेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि ये पाकिस्तान के लिए कितना हसास और कितना अहम है। ये दोनों तरफ एक हमारे जो बुजुर्ग सियासी लोग थे जिनको ये डंगर कहते हैं, उन्होंने 70 सालों में कभी पाकिस्तान और पाकिस्तान आजाद कश्मीर की कौम को एक दूसरे के सामने नहीं लाया। हमारे दरमियान ये कभी फर्क ही नहीं रहा कि ये पाकिस्तानी और मैं कश्मीरी हूँ। लेकिन आज आप देख लें कि छोटा छोटा कश्मीरी भी पाकिस्तान के हवाले से बात कर रहा है, और आज पाकिस्तानी नौजवान भी है जो जेंजी है वो भी कश्मीर के हवाले से कह रहा है कि ये कोई देख लें किस तरह की बात कर रहे हैं। तो कहने का मकसद ये है कि नफरतों बहुत बड़ी बो दी गई है और ये नफरतें बहुत जल्दी खत्म होने वाली नहीं है। इस वक्त हमें सियासत से निकल के रियासत की जो एहसास है, नजरियात जो है, नजरिया हमारा है कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, हम पाकिस्तानी है, पाकिस्तान हमारा है। अच्छा शुजात भाई, मेरा आपसे ये आखिरी क्वेश्चन है, इंटरव्यू भी इख्तिताम पे जा रहे हैं, तो आपके नजदीक इस वक्त जिस नहज पर ये लोग हालात को ले आए हैं, आपको क्या लगता है इस सूरत हाल का जो हल है वो क्या बन सकता है? देखिए जी, मेरे नजदीक जो हल है ना इसका वो बड़ा सिंपल है। आप इनकी लीडरशिप को ले आए, उनको ये बैठाए, उनको ये पूछें कि यार सुप्रीम कोर्ट ये कहती है कि इसका हल ये है, आजाद कश्मीर की सियासी इंटेलिजेंसिया ये कहती है कि इसका हल ये है, आप हमें कन पट्टी पे बंदूक रख के ये हल क्यों चाहते हैं? अच्छा चलें जी, आपको इशू है आजाद कश्मीर के अंदर के ये जो सीटें इनकी इन्फ्लुएंस होती है, इनके अंदर कोई रिगिंग होती है, उस रिगिंग के अमल को साफ और शफाफ करना ये हमारा काम है। उसके ऊपर काम किया जाए कि रिगिंग ना हो वहां पे, यानी ये सीटें खत्म नहीं करनी चाहिए। अगर इसको मुतनासिब नुमाइंदगी है, पीपल्स पार्टी आप देखते हैं ना वो भी अंदर खाते हैं, इसलिए ये मुतनासिब नुमाइंदगी की बात करते हैं कि आगे जो गवर्नमेंट आनी है या गवर्नमेंट के जो मामलात है उनको पता है कि पंजाब के अंदर जो 12 सीटें हैं या 8 सीटें हैं, 9 सीटें हैं, वो सीटें इफेक्ट करेगी हमारी आजाद कश्मीर के अंदर एमएलएस के काउंट को। तो इसलिए वो अंडर द कवर पीपल्स पार्टी की इस वक्त मैं एक बात आपको ये बताऊं कि जो हमारे आजाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर हैं इस वक्त, जो मौजूदा प्राइम मिनिस्टर हैं, इन्होंने बड़ी एफर्ट की है। ये मतलब मैं मुखालिफ होकर भी ये कह रहा हूं कि इन्होंने बड़ी कोशिश की, इन्होंने इंगेजमेंट करने की कोशिश की हर जगह से। ये बड़े सुलझे हुए सियासी कारकुन ने कोशिश इन्होंने की कि किसी तरीके से इनको बैठ के, हमारे अपने भाई हैं ये लोग, जो ये सारे लोग जो है इनके साथ बैठ के एंगेजमेंट की जाए, इनको ऑन बोर्ड लिया जाए। यार आप बताएं कि ये कहते हैं हमारे जो मुतालबात है हकूक पूरे नहीं हुए, वो हकूक को आप पढ़े हैं, आप किसी भी फाइनेंस के बंदे से बैठ के बात कर ले, 200, 150, 200 अरब रुपए की वो हकूक है। अब पाकिस्तान की अपने हालात भी देख लें, हमें पाकिस्तान की परेशानियों का भी एहसास करना चाहिए। हम सिर्फ और सिर्फ डिमांड ना करें बल्कि पाकिस्तानी बन के भी हमें देखना पड़ेगा। हमारी ट्रेनिंग ये हुई है कि पाकिस्तान फर्स्ट, पाकिस्तान मजबूत कश्मीर के लिए जरूरी है, कश्मीर की तहरीक आजादी के लिए पाकिस्तान की मजबूती जरूरी है, पाकिस्तान की आर्मी की मजबूती जरूरी है। हमारे डिफरेंसेस हो सकते हैं, वो हम अपने मुल्क के अंदर रह के, अपनी एम्बिएंट के अंदर रह के एक दूसरे के ऊपर मुखालफत कर सकते हैं, लेकिन जहां बात आ जाए मुल्क की, जहां बात आ जाए रियासत की, जहां बात आ जाए नजरियात की, तो वहां पे अगर हम सियासत करेंगे, पॉइंट स्कोरिंग करेंगे तो उसका बड़ा नुकसान होगा। आज भी अगर पाकिस्तान से 200, 150, 200 अरब रुपया इनको कल अगर हुकूमत आजाद कश्मीर को दे दिया जाए तो ये आपके टनल भी बन जाएंगे, फ्री एजुकेशन भी आपको मिल जाएगी, आपको फ्री अस्पताल के अंदर सहूलियात भी मिल जाएंगी, आपकी नॉन कस्टम गाड़ी भी चलनी शुरू हो जाएगी। यानी ये जितने भी हैं कामकाज ये पैसों के हैं। तो मैं ये समझता हूं कि इसके ऊपर बैठ के यही बात हो सकती है कि सारी पॉलिटिकल लॉट को, वहां की हमारी सियासी इंटेलिजेंसिया को बैठ के और इन लोगों को भी साथ में बैठा के पूछें कि अदालत हमें ये कहती है, आप अगर इलेक्शन नहीं लड़ना चाहते तो उस सियासी जमात के साथ आप कोई एग्रीमेंट करें जो आपके नजरियात के ऊपर, आपके इस मंशूर के ऊपर पूरा उतरती है, वो सियासी जमात को आप वोट दें और वो असेंबली में जाके आपके कहने के मुताबिक इन सीटों को कम करे या बिल्कुल ही खत्म करे। वो फिर ये हल ही बन सकता है। इसके अलावा हल जो भी आप करेंगे वो उन कश्मीरियों की कुर्बानी, जो कश्मीरी अपना ये जिस्म जो है ना उसको जब गोली लगती है, आप जाएं जाके इसकी स्टोरियां पढ़े मकबूजा कश्मीर की, गोली लगती है तो माँ उसको पाकिस्तान के झंडे के साथ लपेटती है, पाकिस्तान की टीम क्रिकेट मैच जीतती है तो वो बंदा बेचारा गिरफ्तार, उस दिन कश्मीर के अंदर तूफान बर्पा होता है, कश्मीरी नौजवान खुशी बनाता है और गिरफ्तार होता है, पैलेट गने उसको लगती है, वो पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाता है और हम यहाँ पे बैठ के पाकिस्तान को गाली देते हैं। ये नहीं हो सकता। तो चलिए दोस्तों, इसके साथ ही हम राजा शुजात साहब का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहते हैं और मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जो राजा शुजात साहब हैं
یہ ماشاءاللہ سے فیس بک کے اوپر بڑے ایکٹیو ہیں. اگر آپ چاہیں تو آپ ان کا پیج بھی فالو کر سکتے ہیں. اور پچھلے کچھ عرصے میں انہوں نے جس دلیری سے ایکشن کمیٹی کی جو دھمکیاں ہیں, ان کے لوگ آ کر ان کی فیملی کو گالیاں دیتے رہے, لیکن یہ جو ان سے ڈٹ کے کھڑے ہیں اور ان کا تعلق تحریک انصاف سے ہے. لیکن یہ وہ پاکستانی ہیں جنہیں ہم سلیوٹ کر رہے ہیں کہ وہ وہاں کے ہو کر بھی میں ایک بات سیاسی کارکنوں کو بھی یہ کہتا ہوں کہ ہمیں یہاں پہ گالیوں کے آگے سرنڈر نہیں کرنا. میں تمام سیاسی کارکنوں کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ وقت ہے آپ اپنے نظریات کی حفاظت کریں, کیونکہ جو مخالف نظریہ ہے وہ سرایت کرتا جا رہا ہے. آپ خاموش ہو گئے گالیوں کے ڈر سے. مجھے پتہ ہے آزاد کشمیر کا کلچر ایسا نہیں ہے کہ وہاں گالی دی جائے. یہاں پہ جس طریقے سے یہ گالی دیتے ہیں, یہ آزاد کشمیر کی 70 سالہ تاریخ میں ہمیں نہ کبھی کسی نے پڑھایا, نہ ہمیں 3-4 گالیوں سے زیادہ گالیاں آتی ہیں جو بھی نارمل روٹین کی گالی ہے. لیکن یہ ایسے کوئی ایک ایسی نسل تیار ہو رہی ہے جو صرف اور صرف آپ کو ان کے پاس جواب, ہر آرگومنٹ کا جواب گالی ہے. تو ہمیں اس گالی کے آگے سرنڈر کر کے اپنی جو نظریاتی لڑائی ہے, اپنی جو اساسی لڑائی ہے, جو ہماری اس ریاست کا منزل ہے پاکستان, اس پاکستان اور پاکستانیوں کے درمیان ہمیں آپس میں نفرتیں پیدا نہیں کرنی چاہیے. اور اس کے لیے سیاسی کارکنوں کا حق بنتا ہے کہ وہ سر عام آئے, وہ صحیح بات کریں, وہ سیاسی پوائنٹ سکورنگ نہ کریں کہ ہمیں اس سے فائدہ ہے یا ہمیں اس سے نقصان ہے, بلکہ صحیح لوگوں کو بھی ایجوکیٹ کریں. اس وقت نظریاتی محاذ پہ لڑائی ہے, سیاسی محاذ پہ نہیں ہے. جناب اس کے ساتھ ہی آج کے شو کا اختتام کرتے ہیں, اور مجھے آپ سب سے گزارش ہے کہ یہ جو باتیں ہیں ان کو شیئر کرنا ہے, کیونکہ اگر آپ سچ پہ لائیں گے تو یہ ان کا جھوٹ ختم ہوگا. بہت شکریہ.